बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इस वक्त मैं ट्रैवल कर रहा हूँ और रास्ते में जितनी अपडेट्स हैं वो सारी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। जो खत्ते से और पाकिस्तान से खबरें मेरे पास पहुँची हैं और इसके अलावा जो इंटरनेशनल मीडिया में चीज़ें आई हैं। एक तो अरब अब इस लड़ाई में उतरने जा रहे हैं, इस किस्म के अंदेशे का इजहार किया जा रहा है। यानी कुछ खबरें चलाई गई कि शायद यूएई ने पहला अटैक किया ईरान के ऊपर। हालांकि इसकी तस्दीक नहीं हुई, यूएई ने ऐसा कोई स्टेटमेंट दिया नहीं, लेकिन उनके जो हुक्मरान है उनकी जानिब से ये स्टेटमेंट आ चुका है कि हमें इतनी आसानी से काबू नहीं किया जा सकता। और उन्होंने एक जंगी टाइप का एक स्टेटमेंट तो दिया था। ये इसराइली सोर्सेज से खबर आ रही है। इसराइल की पूरी ख्वाहिश है कि कुछ भी करके अरब ममालिक को इस लड़ाई के अंदर उतारा जाए। इसी सिलसिले में सऊदी अरब ने पाकिस्तानी फील्ड मार्शल को तलब किया था। उन्हें बुलाकर याद दिलाया गया कि आपने हमारे साथ एक दिफाई मुआहदा किया था जिसपे आपको काफ़ी प्रोटोकॉल भी दिया गया था। फिर दूसरी बात यह है कि पाकिस्तानियों को याद दिलाने की ज़रूरत नहीं है कि सऊदी अरब के अरबों डॉलर हमारे अकाउंट्स में पड़े हुए हैं, हम उनसे उधार तेल भी लेते रहते हैं। तो बहुत सारे एहसानात हैं। तो वक्त आ गया कि अब उनकी बात मानी जाए। अब मामला यह है कि अगर अरब ममालिक इस लड़ाई के अंदर उतर जाते हैं तो सबसे बड़ा बेनिफिशरी कौन होगा? अरब ममालिक अगर इस लड़ाई में उतरते हैं तो सबसे बड़ा बेनिफिशरी होगा इसराइल। उसे फायदा होगा उस लड़ाई में जिसमें वो अकेला पड़ता जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप के लिए बड़ी मुश्किलात अमेरिका में पैदा हो चुकी हैं, नेतन्याहू के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा हो चुकी हैं। पहली मरतबा इसराइल को इतनी मार पड़ रही है और इतने बम इसराइल में गिर रहे हैं कि इससे पहले कभी माजी में हुआ नहीं। कभी किसी ने सोचा भी नहीं था कि इनके साथ ये होगा। अब अगर इसराइल के साथ अरब ममालिक इस लड़ाई में उतर जाते हैं तो सबसे बड़ा बेनिफिशरी होगा इसराइल। सबसे बड़ा लूजर कौन होगा? यानी जिसको सबसे ज्यादा नुकसान होगा अगर अरब ममालिक का ईरान के साथ झगड़ा हो जाता है या वो इस लड़ाई में बराह रास्त उतर जाते हैं तो वो ईरान के बाद पाकिस्तान होगा। देखिए, नुकसान तो सारे खित्ते का होगा ना, लेकिन पाकिस्तान को बहुत नुकसान होगा दोनों सूरतों में। नंबर एक ये कि पाकिस्तान अपने एक हमसाये से हाथ धो बैठेगा। बरादर इस्लामी मुल्क है, हमारे ईरान के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और किसी भी अरब मुल्क की सरहद बराह रास्त इस तरह से ईरान के साथ नहीं लगती जिस तरह पाकिस्तान की लगती है। पाकिस्तान एक लंबी सरहद शेयर करता है ईरान के साथ और उस सूबे की सरहद शेयर करता है ईरान के साथ जिस सूबे में हालात बहुत खराब है, जिस सूबे में आप रात के वक्त ट्रेवल नहीं कर सकते, बलूचिस्तान में, उसके साथ ईरान लगता है। तो स्ट्रेटेजिकली पाकिस्तान को यह सूट नहीं करता कि ईरान जैसे मुल्क के साथ बिगाड़ पैदा कर ले, क्योंकि ये लड़ाई हमेशा तो चलनी नहीं है। अब लड़ाई का क्या नतीजा निकलेगा? या तो देखे ना, टारगेट अचीव हो जाएंगे। अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसियां, 18 एजेंसियों ने अमेरिकन नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी को ये लिख कर दे दिया है और वो रिपोर्ट लीक हो गई है, पब्लिक हो गई है, जिसमें यह बताया गया कि जनाब ये रजीम चेंज नहीं हो सकता ईरान में। आप जो मर्जी कर लें, आप ईरान में रजीम चेंज नहीं कर सकते। ये अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसियों की रिपोर्ट है। अब रजीम चेंज तो होगा नहीं, जो भी जंग के अहदाफ है वो ये हासिल कर लेंगे। अगर पाकिस्तान इस जंग में उतर जाता है, देखिए ना, अगर अरब उतरे तो पाकिस्तानियों को उतरना पड़ेगा। सऊदी अरब घसीट के पाकिस्तान को ले जाएगा, यूएई भी। हमने इंसानों के पैसे देने, वरना ये कहेंगे जनाब फौरी तौर पे हमारे पैसे वापस करो। तो अरबों की और ईरान की अगर लड़ाई हो जाती है तो इसराइल सबसे बड़ा बेनिफिशियरी और पाकिस्तान सबसे बड़ा इसका नुकसान उठाने वाला मुल्क बनेगा, क्योंकि एक तो हमारा हमसाया बहुत ज़ाया हो जाएगा हमेशा के लिए, दूसरा हम इस लड़ाई के मुतहम्मिल हो नहीं सकते। तो पाकिस्तान को पूरी कोशिश करनी चाहिए, तुर्की को पूरी कोशिश करनी चाहिए और जोर लगाना चाहिए कि किसी तरह भी अरब ममालिक इस लड़ाई से बाहर रहें। ईरान ने भी हद्दुल इम्कान कोशिश की है कि ये लड़ाई ना हो। ईरान ने यह भी बताया कि हमारे पास 6 माह लड़ने की अभी सलाहियत मौजूद है। ऐसा नहीं है कि लड़ाई अभी खत्म हो जाएगी। यानी जो हिकमत अमली है ईरान की वो ये रही कि उन्होंने पहले सस्ते हथियार भेजे, यानी सस्ते मिसाइल भेजे, पुराने सेकंड जनरेशन तक के उन्होंने मिसाइल भेजे, और जदीद मिसाइल उन्होंने भेजे नहीं, हाइपरसोनिक मिसाइल्स या जिन्हें जो एक्यूरेट बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं उनको ईरान ने नहीं भेजा। ईरान ने अपने पुराने मिसाइल भेजे और पुराने ड्रोन भेजे। खुदकुश ड्रोन है वो, शायद ड्रोन जैसे कहते हैं, वो खुदकुश है। यानी नॉर्मली हमने ड्रोन देखे थे ना, ड्रोन आता है, ऊपर से गुजरता है, मिसाइल फेंकता है, तबाही होती है, ड्रोन चला जाता है। ऐसा नहीं है, ये ड्रोन आता है खुद ही आगे टक्कर मारता है जिस चीज़ में लगना होता है। तो 100% एक्यूरेसी के साथ ये आते हैं, आगे टक्कर मारते हैं और तबाही फैला देते हैं। तो ये ड्रोन का तोड़ तो कोई नहीं है अमेरिका के पास, इसराइल के पास। जो तोड़ है, अभी बीबीसी में एक और रिपोर्ट छपी हुई है, वो पैट्रियट मिसाइल है। अब जो पैट्रियट का एयर डिफेंस सिस्टम है उसकी बैटरियां वहां लगी हुई है पूरे रीजन के अंदर, और पैट्रियट का एक एक मिसाइल जो है वो 4 मिलियन यानी 40 लाख अमेरिकी डॉलर का है। तो 15-20 हज़ार का ड्रोन गिराने के लिए ये 40 लाख अमेरिकी डॉलर जाया कर देते हैं। और 800 के करीब इंटरसेप्टर्स मार चुके हैं ये अभी तक, 800 के करीब। ये रिपोर्टें छप चुकी हैं आलमी मीडिया में। तो 800 इंटरसेप्टर्स का आपको मतलब पता है? ये जो पैट्रियट के मिसाइल हैं ये 4 मिलियन डॉलर का एक है, 800 ये मार चुके हैं। आप खुद ही कैलकुलेट कर लें कि कितना नुकसान हो गया अब तक अमेरिका को, अरब ममालिक को और
اسرائیل کو, اور یہ لگاتار ہوتا چلا جا رہا ہے, لگاتار ہوتا چلا جا رہا ہے. تو ایران کی حکمت عملی یہ تھی کہ انہوں نے ان ہتھیاروں کے ذریعے سے جو دفاعی صلاحیت ہے میزائلوں کو روکنے کی, وہ کمزور کر دی پورے ریجن میں. یعنی عرب ممالک میں بھی اور اسرائیل میں بھی امریکی اڈوں کے پاس اب وہ سہولت نہیں ہے جو پہلے تھی. اب وہ حملوں کو روکنے کی وہ صلاحیت نہیں رکھتے. یہ بات امریکی دفاعی تجزیہ کار بھی مان رہے ہیں. ایران کے بہترین ہتھیار باقی ہیں اور ان کو روکنے کا جو انتظام تھا وہ ختم ہو گیا. جو بیریئرز تھے نا اسرائیل تک جانے کے لیے, بیریئرز اگر میں آپ کو بتاؤں تو سمپل یہ ہے کہ رستے میں رکاوٹیں تھی نا, 4-5 ملکوں کو کراس کر کے, سمندر کو کراس کر کے پھر جا کے اسرائیل آتا ہے جس میں ایرانی میزائل یا ڈرون ہٹ کرتا ہے. یہ رستے میں بہت سارے بیریئرز تھے نا, ان سب نے اپنے اپنے اڈے دیے ہوئے تھے امریکنز کو, اور وہ وہاں سے روکتے تھے. اب معاملہ یہ ہے کہ وہ روکنے کی صلاحیت یا تو ختم ہو گئی یا بہت کمزور ہو گئی. تو امکانات بڑھ گئے ہیں کہ ایران کے ہتھیار یا میزائل یا ڈرونز وہ آسانی کے ساتھ اسرائیل کو ہدف بنائے. اور اب یہ ہو رہا ہے. جو انڈین صحافی وہاں سے آئے انہوں نے بتایا کہ جناب یہ تو مار رہے ہیں اسرائیلیوں کو, اور اسرائیل کسی قسم کی کوریج نہیں کرنے دے رہا, وہ سزائیں دے رہے ہیں, تو 5 سال کے لیے جیل میں ڈالیں گے. اگر کسی نے اسرائیل میں تباہی دکھائی تو نیتن یاہو تباہی کو روک نہیں پا رہا, لیکن تباہی کے مناظر کو روکنے کی کوشش کر رہا ہے. اب ناظرین ایک اور جو بڑا خوفناک کام ہے, تو میں نے بتایا نا کہ یہ بڑا خطرناک صورتحال اختیار کر جائے گا, پورا خطے کو آگ لگ جائے گی اگر عرب ممالک ایران کے ساتھ اس جنگ میں براہ راست اتر گئے تو. اور اگر پاکستان کو گھسیٹ لیا تو پاکستان کے لیے اور زیادہ بڑا پرابلم ہو جائے گا. اب انہوں نے ریفائنری کو اٹیک کیا, یہ اسرائیل نے اٹیک کیا ایران کے اندر, تہران ریفائنری کے اوپر اٹیک کیا. یہ 2,25,000 بیرل آئل جو ہے یہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر پیداوار تھی اس کو آگ لگا دی. اتنی خوفناک آگ لگی ہے کہ پورے تہران کے اندر کالے بادل ہیں دھوئیں کے. تہران میں دن کے وقت رات ہوئی تھی, ہر طرف سیاہ کلر تھا. حکومت نے ایڈوائزری جاری کی کہ آپ لوگ اپنے گھروں میں رہیں, کھڑکیاں اور دروازے بند رکھیں, اس کے صحت کو نقصانات ہوں گے. وہاں پہ جو بارش ہوئی ہے وہ سیاہ رنگ کی بارش ہوئی, یعنی اس کے اندر یہ کیمیکل ہے. تو ہلال احمر نے بھی ایک پیشن گوئی کی ہے کہ یہاں تیزابی بارش ہو سکتی ہے, اس کا امکان ہے, جو جلد اور پھیپھڑوں کو شدید نقصان ہو سکتا ہے شہریوں کا. بارش کا پانی کالا ہے تو بیماریاں بہت پھیل سکتی ہیں. تو ایڈوائزری جاری کی گئی ہے جو اسرائیل نے کیا ایران میں, اور یہ آگ کے اوپر ابھی تک پراپر قابو نہیں پایا جا سکا, وہ نقصانات ابھی بھی ہو رہے ہیں. دوسری جانب جب یہ اسرائیل نے کیا ایران میں, تو ایران نے اس کی ریٹیلیشن میں حیفا میں جو اسرائیلی شہر ہے وہاں پہ جو اسرائیل کی ایک ریفائنری ہے اس کو نشانہ بنا دیا. اب یہ ریفائنری بھی 2 لاکھ بیرل روزانہ ان کی پیداوار ہے, وہاں پہ انہوں نے نشانہ بنایا, وہاں سے بھی دھوئیں کے بادل اور آگ اٹھ رہی ہے. لیکن دیکھیں اسرائیل بڑا جدید ملک ہے, اس نے بڑا زبردست نظام بنایا ہوا ہے. آپ اس کی کسی بھی چیز کو تباہی کرتے ہیں تو وہ ڈیمیج کنٹرول بہت تیزی سے کرتے ہیں. اب ایران میں اتنے خوفناک حملے ہو رہے ہیں, ڈیمیج کنٹرول تو دور کی بات ہے, ان کی اسٹریٹجی صرف اٹیک کی ہے کہ بس حملہ کرتے جاؤ اور کسی بھی طرح کر کے دشمن کو انگیج رکھو حملوں کے ذریعے سے, تو وہ حملوں کے ذریعے سے کنٹرول کرتے ہیں. اچھا ایک چیز میں آپ کو اس میں اور بتاتا ہوں, یہ عرب ممالک نے نا کوئی ڈیٹا شیئرنگ کی ہے امریکہ کے ساتھ, ان کی اپنی انٹیلیجنس رپورٹیں بھی ہیں عرب ممالک کی, تو امریکنز کو وہ وقتاً فوقتاً کیونکہ ان کی الائی ہے, ان کے اتحادی ہیں, تو ان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں چیزیں. تو چند چیزیں ایسی ہیں جو اب عرب ممالک کے اندر خدشات بڑھ گئے ہیں. نمبر 1 یہ کہ امریکی عہدیداروں نے جو بار بار یہ کہا نا کہ یہ ایک مذہبی جنگ ہے یا اسلام کے خلاف جنگ ہے, اس پہ نا عوام کے اندر رد عمل بڑا obvious ہے, وہ پیدا ہوگا. نمبر 2 اگر یہ جنگ بڑی لمبی چل جاتی ہے نا تو اس سے معیشت کو وہ ڈبو دے گی, بڑا نقصان معیشت کا بھی ہو جائے گا. عوام میں یہ رائے بن رہی ہے کہ امریکی بیسز, یہ عرب عوام کے اندر یہ رائے بن رہی ہے, عرب عوام یہ سوچنا شروع ہو گئے ہیں کہ جو امریکہ کی بیسز ہیں ان کا ہمیں فائدہ نہیں ہے, ان کا ہمیں نقصان ہے, وہ ہمیں تحفظ نہیں دے رہی بلکہ ہمارے لیے وہ خطرہ بن رہی ہیں. اور ایک اور چیز جو ہونے جا رہی ہے, یہ ابھی بحرین سے یہ اٹیک ہوا تھا, غالباً اسرائیل نے یہ اٹیک کیا ہے. ایران میں پینے کے صاف پانی کے اوپر اٹیک کیا گیا کہ لوگوں کو پینے کا صاف پانی نہ ملے, اور جہاں سے پانی کی ترسیل کا پورا نظام ہے اس کے اوپر اٹیک کیا گیا تاکہ لوگ سفر کریں. دوسری جانب بحرین میں بھی رد عمل یہی آیا, اور ایران نے بھی ایک انفراسٹرکچر ہے پانی کو صاف کرنے کا پلانٹ, اس کو نشانہ بنا دیا. ابھی یہ اطلاعات کنفرم نہیں ہوئی, نیکسٹ ویلاگ جب میں کر رہا ہوں گا تب تک کنفرم ہو جائیں گی. لیکن دیکھیں اگر ایران پینے کے صاف پانی کا جو نظام ہے اسی کو چھیڑ دیتا ہے گلف کنٹریز میں, تو کسی تیل کے کنویں کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ وہ فیسلٹیز ہیں جن کو نقصان پہنچایا تو ان کی عوام سڑکوں پہ آ جائے گی. اور عرب سپرنگ کا تو ہم نے نام سنا تھا نا, جو سپانسرڈ قسم کا تھا, یہ اصلی والا آ جائے گا تو بڑی مصیبت بن جائے گی. تو پینے کے صاف پانی کا انحصار جو ہے ان ممالک کا پلانٹس کے اوپر ہے. یہاں پہ اس طرح سے فیسلٹی نہیں ہے نا جیسے پاکستان میں ہے, انڈیا میں ہے, باقی ملکوں میں ہے. یہ عرب ممالک میں پینے کا صاف پانی اویلیبل نہیں ہے, اور ان کی پانی کی کھپت بھی بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ پانی استعمال کرتے ہیں یہ لوگ, لگژری لائف گزارتے ہیں. اگر یہ ایران نے ان پلانٹس کو نشانہ بنایا
جو کہ ایک چائنیز تجزیہ کار کہہ رہا تھا کہ ایک مرحلے میں جا کے ایران کو یہ کرنا پڑ سکتا ہے، تو پھر یہ ایک بڑی مصیبت کھڑی ہو جائے گی۔ چینی دفاعی ماہرین جو ہیں وہ بہت حیران بھی ہیں اور وہ تجزیے بھی دے رہے ہیں لگاتار کہ دیکھیں نا، چائنیز دفاعی ماہر ہے تو سب سے پہلے تو وہ چین کے ہتھیاروں کو جانتا ہے نا، وہ یہ جانتا ہے کہ چائنا کے پاس کون سے ہتھیار ہیں، چائنا نے کب کب بنائے ہیں، چائنا دفاع کیسے کرے گا، اٹیک کیسے کرے گا، جہاز کون سے ہیں، ایئر ڈیفنس کون سا ہے، سستا کون سا ہے، مہنگا کون سا ہے، ڈرون کون سے ہیں، حکمت عملی جنگی کیا ہو سکتی ہے۔ چائنا کے پاس دنیا کی سب سے بڑی فوج ہے تعداد کے نقطۂ نظر سے، اب ہتھیار بھی بہت ہیں ان کے پاس، وہ ایکسپورٹس میں اور باقی چیزوں میں امریکہ سے آگے نکلتے جا رہے ہیں، پوری دنیا میں ان کے کاروبار کا پھیلاؤ بھی زیادہ ہے۔ اب جو چائنا کے دفاعی تجزیہ کار ہیں وہ امریکہ کی بے عزتی کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کی جو فوج ہے وہ پچھلی صدی کی فوج ہے، یعنی وہ پرانے طریقوں سے لڑ رہی ہے، ان کے ہتھیار جو ہے وہ آؤٹ ڈیٹ ہو چکے ہیں، ان کی ٹیکنالوجی فرسودہ ہے، پرانی ہے، اور امریکہ اور اسرائیل بہت بری طرح ایکسپوز بھی ہو گئے ہیں، ان کی جنگی حکمت عملی بھی وہ نہیں ہے جو جدید دور کے تقاضوں کے مطابق ہو۔ تو امریکہ نے اپنی مت کھو دی ہے، یعنی جو لگتا تھا نا چودھری ہے جو کہے گا وہ ہو جائے گا، وہ چودراہٹ امریکہ کی بڑے خطرے میں پڑ گئی۔ اور یہ چائنیز تجزیہ کار نہیں، دنیا بھر میں لوگ کہہ رہے ہیں، رشیا بہت خوش ہے کہ امریکہ کو ہم اوور اسٹیمیٹ کر رہے تھے، یہ تو ویسا نکلا ہی نہیں جیسا سوچا جا رہا تھا۔ اب دیکھیں خبریں اس طرح کی پھیلائی جا رہی ہیں اور ان سے تاثر دیا جا رہا ہے کہ بہت ہی طاقتور ہیں، یعنی پاکستان کے اندر آپ کو یاد ہے امریکن کمانڈوز آئے تھے، وہ اسامہ بن لادن کو اٹھا کے لے گئے تھے، اس میں امریکن کمانڈوز کا کمال نہیں تھا، یہ پاکستانی فوج کا کمال تھا جنہوں نے روکا نہیں انہیں۔ اگر ہم وہ 2 ہیلی کاپٹر ہی آ رہے تھے نا، آپ انہیں روک لیتے، آپ انہیں وہاں گھیر لیتے، آپ ایئر فورس کے طیارے اڑاتے، آپ انہیں واپس نہ جانے دیتے، لیکن امریکن کمانڈوز آئے، پاکستانی گورنمنٹ نے اس وقت تالیاں بجا کے مبارکباد دی اور وہ اسامہ بن لادن کو اٹھا کے لے گئے مار کے۔ اسی طرح وہ گئے وینزویلا میں، وہاں جا کے انہوں نے مادورو کو اٹھایا، وہاں پہ بھی اندر غدار تھے، مادورو کو اٹھا کے وہ لے گئے وینزویلا کے صدر کو۔ تو امریکہ کا کانفیڈنس بڑا ہوا تھا کیونکہ وہ ایک فکس میچ کھیل رہا تھا، نورا کشتی کر رہا تھا، جیسے WWF میں ہوتی ہے نا، جھوٹی موٹی مارتے ہیں ایک دوسرے کو۔ تو امریکہ کی موجیں لگی ہوئی تھی، دنیا میں اس کی چودراہٹ قائم تھی۔ اب یہاں پہ ایران میں وہ کہتے ہیں اسی طرح کا ایڈونچر کرنا ہے، ہم نے وہاں سے یورینیم اٹھانی ہے جو 60% تک انہوں نے پیوریفائی کی ہوئی ہے، افسودہ یورینیم جس سے ایٹم بم بنا سکتا ہے ایران، اس کی مقدار ہے 450 kg لگ بھگ۔ وہ امریکن مرینز جائیں گے جی اور وہ جا کے وہاں سے اسپیشل فورسز وہ اٹھا لیں گی۔ اب اس قسم کے معاملات پہ غور کیا جا رہا ہے، یہ پاسبل ہے کیا؟ مجھے بڑا شک ہے صلاحیتوں کے اوپر کہ ایران کے اندر جا کے اس قسم کی حرکت کر کے واپس نکل جائیں امریکن فوجی، یہ ذرا تھوڑا مشکل لگتا ہے۔ ناظرین ایک اور خبر ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو بچیوں کا قتل عام ہوا ہے ایران میں مناب میں، اسکول کے اندر 168 بچیاں شہید ہو گئیں، 60 کے قریب بچیاں اسپتالوں میں ہیں، کئی کی حالت تشویشناک ہے، کئی پوری زندگی کے لیے معذور ہو جائیں گی۔ یہ واقعہ ایسا ہے جس نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ اس واقعے سے بھاگ گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ سے جب صحافی نے سوال پوچھا تو اس نے کہا جی ہم نے تو یہ کیا ہی نہیں، یہ تو ایران نے کیا جو میں نے دیکھا ہے، اس کے ہتھیار ٹھیک نہیں ہے، وہ غلط جگہ جا کے نشانہ لگا لیتے ہیں۔ بھئی ایران اتنے ایکوریٹ نشانے لگا رہا ہے کہ آپ کی ساری بیسس پہ اس نے ٹکا کے مارے ہیں، اور یہ بچیوں کے سکول پہ ایران نے اٹیک کر دیا، یہ امریکہ کہہ رہا ہے۔ تو اس کے بارے میں آپ کو ایک ثبوت دیتا ہوں کہ 28 فروری کو صبح کے وقت 9:45 پہ جب اٹیک ہوا تھا امریکہ کا اور اسرائیل کا ایران کے اوپر، اس کو نام دیا گیا تھا آپریشن رورنگ لائن، دھاڑتا ہوا شیر، یہ انہوں نے اس کو نام دیا تھا۔ اس میں شہادتیں ہو گئی تھی بچیوں کی بھی، خامنئی کے اوپر بھی اٹیک کیا گیا تھا۔ اب یہ جو اٹیک کیا گیا تھا اس کے بعد ایران نے جواب دیا تھا، یعنی بچیوں کی شہادتیں پہلے ہو چکی تھی، خبر آ چکی تھی، شروع میں جو خبر آئی تھی نا اس میں یہ تھا کہ 5 یا 6 بچیاں شہید ہو گئی ہیں، پھر خبر آئی تھی کہ نہیں وہ 20 کے قریب ہے، پھر وہ بڑھتے پتہ چلا کہ یہ تو 100 سے زائد ہے، اور پھر پوری دنیا کا دل دہل گیا جب پتہ چلا کہ 168 بچیاں جو ہیں وہ شہید ہو گئی ہیں، 168 ان کو اکٹھا دفنایا گیا۔ اب ٹرمپ کو یہ پتا ہے کہ یہ بہت بڑا جنگی جرم ہے، وہ اس سے بھاگنے کے لیے اس کو ایران پہ ڈال رہا ہے، لیکن سارے شواہد موجود ہیں اور یہ معاملہ ٹرمپ کو لے کے بیٹھ جائے گا اگر عالمی عدالت میں کل کو یہ کیس یا معاملہ چلتا ہے تو۔ ٹرمپ اب بچیوں کی شہادت کے معاملے سے بھاگ رہا ہے۔ وہیں پہ امریکی وزیر دفاع کھڑا تھا، اس سے پوچھا، اس نے کہا جی ہم تحقیقات کر رہے ہیں۔ ٹرمپ کہتا نہیں یہ ایران نے مارا ہے، ہم نے نہیں مارا۔ ایران نے ابھی تک سویلینز کو، خواتین کو، بچوں کو نشانہ نہیں بنایا۔ جہاں پہ بھی ایران نے اٹیک کیا ملٹری انسٹالیشنز پہ اٹیک کیا، ہاں کیونکہ ابھی اسرائیل کے اندر سے کوئی مناظر نہیں آ رہے، کوئی تصاویر نہیں آ رہی، کوئی تفصیلات نہیں آ رہی، اور نیتن یاہو سارے معاملے کو چھپا رہا ہے، تو تب پتہ چلے گا کہ اسرائیل کے اندر سویلینز کا کتنا نقصان ہوا ہے۔ CNN نے ایک رپورٹ جاری کی ہے، وہ رپورٹ یہ دکھاتی ہے کہ کس طریقے سے عراق جنگ میں 2004 میں آپ کو یاد ہوگا عراق جنگ ہوئی تھی، جب امریکہ ساری دنیا کو لے کر عراق کے اوپر چڑھ گیا تھا کہ صدام حسین کو پکڑو، اس کا رجیم چینج کرو اور عراق کو قابو کرو، اور اس کی وجہ یہ تھی وہ کہتے تھے یہاں پہ ویپنز آف میس ڈسٹرکشن، وہ یہاں پہ کوئی کیمیائی ہتھیار ہے، وہ بہت بڑی تباہی پھیلا دیں گے،
तो पकड़ो। कोई कीमियाई हथियार तो मिला नहीं, पूरे इराक को तबाह कर दिया। आज भी इराक के अंदर आग लगी हुई है। अमेरिकन इराक में से भाग रहे हैं अपनी कंपनियां छोड़ छोड़ के, और वहां की मलेशिया फिर एक्टिव हो गई हैं। वो अमेरिकी असासों को वहां पे जला रहे हैं, उनको नुकसान पहुंचा रहे हैं। अब CNN ने रिपोर्ट दिखाई कि 2004 में उस वक्त की जो अमेरिकी हुकूमत थी उसके जो बयानात थे, एग्जैक्टली वैसे ही बयानात आज की जो अमेरिकी हुकूमत है वो दे रही है। अंदाजा करें 22 साल गुजर गए, ना अमेरिका के बयानात बदले, ना तरीकाकार बदला, ना पॉलिसी बदली, और ना ही इनके बयानात और हथियार बदले। यानी जिस तरह इन्होंने उस दौर में किया था बिल्कुल वैसे ही इस दौर में भी कर रहे हैं, कोई फर्क नहीं है। और CNN एक्सपोज कर रहा है, लगातार एक्सपोज कर रहा है। ईरानी सदर ने खुफिया मुकाम से एक पैगाम दिया, वहां पे उनके साथ एक गालिबन इंजीनियर या साइंटिस्ट भी खड़े थे और पीछे कुछ हथियार नजर भी आ रहे थे। तो ईरानी सदर को अब महफूज किया गया है क्योंकि वो निशाना बना रहे हैं इसराइली और अमेरिकन। तो उन्होंने कहा अमेरिकी सदर ने गलत किया, मेरे बयान का गलत मतलब लिया। 168 मासूम बच्चों का कत्ल किया गया, गजा में 60,000 कत्ल कर दिए, और ये बेशर्मी अमेरिका और इसराइल ने की है। फिर कहते हैं हम ईरानियों को कत्ल नहीं करना चाहते, हमलावरों का हम डट कर मुकाबला करेंगे, ताकत के साथ उनको जवाब देंगे। हमने जो माफी मांगी है वो सिर्फ खित्ते के अवाम से है जो इन तनाज़ात से परेशान हो रहे हैं, यानी हमारे ब्रादर इस्लामी मुल्क जो है उनके जो अवाम परेशान हो रहे हैं उनसे हमने माजरत की थी। और साथ उन्होंने कहा खित्ते के ममालिक हमारे दोस्त हैं, हमारे भाई हैं, मगर जहां से हमला होगा वहां हम जवाब जरूर देंगे। और ये दोनों अलग अलग चीजें हैं, समझें इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। आज एक आपका घर है और एक सामने दूसरे बंदे का घर है। आप एक दुश्मन आता है दूसरे बंदे के घर की छत पे चढ़ता है और आपके घर पे ईंटें मारना शुरू कर देता है। आप निकलते हैं, उसका दरवाजा खटखटाते हैं, आप कहते हैं यार इसको मना करो, ऊपर से ईंटें मार रहा है हमारे घर में। तो वो कहता है जी मैं इसको मना नहीं कर सकता और मैं इसको इजाजत नहीं दूंगा, लेकिन वो फिर ईंटें मारता है आपको। आप फिर जाते हैं, जाए कहते हैं जनाब ये क्या है यार, आपके छत से चढ़ गए मुझे मार रहा है ईंटें। आप वापस ईंटें मारते हैं तो वो आपके गले पड़ जाए, वो आपको ये कहे जनाब आप मेरे घर पे ईंट क्यों मार रहे हैं। भाई लगातार आपके घर में वहां से ईंटें मारी जा रही हैं। तो ये मैं सिंपल करके आपको बता रहा हूं, बिल्कुल सिंपल करके आपको बता रहा हूं। ये हो रहा है इस वक्त ईरान और सऊदी अरब के बीच में। भारत उन्होंने कहा जी कि ये दोनों अलग अलग चीजें हैं, ये हमारे भाई हैं, लेकिन जहां से अटैक होगा वहां पे हम जवाब देने के पाबंद हैं, वो हम जवाब देंगे। हमें मिलकर इसराइल और अमेरिका को यह मौका नहीं देना चाहिए कि वो हमें आपस में लड़वा सकें। इस बात का खतरा है कि वो हमें आपस में लड़वा देंगे। अब नाजरीन ने मैं आपके सामने एक पिक्चर पाकिस्तान के अंदर से रखता हूं बिल्कुल आखिर में, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने गौर से सुनना है। ये टाउट्स, ये बेशरम लोग जो पाकिस्तान के अंदर है, 2 रुपए का पेट्रोल बढ़ता था ना, जो तत्ते तवे के ऊपर बैठ जाते थे, ये जमहूरे बने हुए थे उस दौर में इनकलाबी सारे बेशरम। ये मैं अभी वो नजर बानी साहब को मैं सुन रहा था, वो 2 रुपए के ऊपर उन्होंने वो पहले डाली थी खड़े होके वहां पे, इस किस्म के उन्होंने असेंबली के अंदर भाषण दिए थे, मैं हैरान हो गया था। वो पीपल्स पार्टी बेशरम, मुंह ही नहीं खुलता किसी का। बिलावल किधर गायब है? वो 55 रुपए लीटर पेट्रोल बढ़ गया, बाहर निकल भाई, वेलकम टू पुराना पाकिस्तान, बेड़ा गर्क कर दिया पाकिस्तान का तुम लोगों ने मिलकर जर्नैलों के साथ। ये अब मैं आपके सामने वो डाटा रख रहा हूं कि इनको लित्ते मारने चाहिए कौम को निकल के। ये कहते हैं जी हमने पेट्रोल की कीमत बढ़ाई क्योंकि दुनिया में बढ़ गई। अब बताता हूं दुनिया में कितनी बढ़ी और हमारी कितनी बढ़ी है। ये मैं आपको डाटा के साथ बता रहा हूं, ये चार्ट भी आप देख लें, ये स्पेशली आपके लिए बना हुआ है। ये जनाब कहते हैं जी कि हमने इसलिए बढ़ाया कि जंग हो गई है, और जंग पाकिस्तान में लगी है, रिफाइनरियां हमारी जल रही है, तेल हमारा जल रहा है, रस्ते हमारे रुके हो। बेशर्मो खुदा का नाम लो, इंडिया ने अमेरिका से बात की है, वो रशियन तेल ले रहा है, आपके मुंह में छाले पड़ते हैं। आपने तो जाके सिर्फ अमन का नोबेल इनाम देना और आपने कुछ नहीं करना। आलमी सतह पे कार्टून बना के शहबाज शरीफ का मजाक उड़ाया जा रहा है, और शहबाज शरीफ को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनाने वालों की बड़ी मेहरबानी, उन्होंने पाकिस्तान को यह दिन दिखाया। अब मैं आपको बताता हूं हुआ क्या। ये जनाब पाकिस्तान ने जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाई हैं 21% बढ़ाई हैं, 21%। भारत ने 0% नहीं बढ़ाई, बांग्लादेश ने 4%, अफगानिस्तान ने 0%, नेपाल ने 2.15%, श्रीलंका ने 1.37%, तुर्की ने 4.8%, ईरान ने 6.6%। कितनी जंग हो रही है, रिफाइनरियां तबाह हो गई, सिर्फ 6.6%। सऊदी अरब ने 6.4%, यूएई ने 4.6%, चाइना ने 5%, यूके ने 3.9%, जर्मनी ने 3.8%, अमेरिका ने 5.8% और पाकिस्तान ने 21%। फिर वो हर उस टाउट के मुंह के ऊपर जो बैठ के ये कहता है कि जनाब जंग है, हालात है, और 20 रुपए की लेवी कौन लेता है? और पहले ही 158 रुपए का पेट्रोल है, आप पाकिस्तानियों को बेच रहे थे 300 के आसपास, अब आप 325 पे ले गए हैं। डीजल किसान बेचारे ने अब इस्तेमाल करना, उसका टाइम आ गया, इन्होंने उठा के उसको 335-36 रुपए का कर दिया डीजल को। ये पाकिस्तान के साथ ज्यादती कर रहे हैं। आप रोक सकते हैं या नहीं रोक सकते? वो एक इनकी कोई छोटी मोटी लीडर है, वो ये कह रही थी टीवी पे बैठ के कि अगर हम 110 भी कर देते तो आप क्या बिगाड़ लेते, या क्या उखाड़ लेते, या आप क्या कर सकते थे? और भाई कुछ नहीं कर सकते ना, तो कम से कम ये जरूर कर सकते हैं, इनको बता सकते हैं कि ये बेशर्मी हम एक्सपोज करेंगे। अब तक के लिए इतने, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।